वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या शफीअल मुज़नबीन। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रहमतल लिल आलमीन। दोस्तों की नज़र एक बहुत बेहतरीन अमल पेश कर रहा हूँ। इस अमल के क्या फ़ायदे हैं वो तो मैं आपको बताऊंगा ही। उसके साथ साथ एक बनी इसराइल की रिवायत वो भी आप दोस्तों की नज़र करूंगा, ताकि आप दोस्त समझ सकें कि मैं आपकी खिदमत में जो पेश कर रहा हूँ वो क्या चीज़ है। दोस्तों बात यह है, आपने बहुत वज़ाइफ पढ़े होंगे, बहुत अमल किए होंगे, लेकिन मेरे कहने पे 2 से 3 माह आप इस्तग़फ़ार का अमल कर लें और सिर्फ दुरूद शरीफ का अमल कर लें। आप यकीन माने कि कोई परेशानी रहेगी नहीं। वो रिज़्क़ की परेशानी हो, वो कारोबार की परेशानी हो, वो बच्चों की शादियों की परेशानी हो, अलगर्ज़ मुश्किल जितनी भी बड़ी हो, अगर आप 3 माह तक 90 दिन तक सिर्फ 2 ही चीज़ें पढ़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, उसके बाद जो अमल मैं आपको बता रहा हूँ इसी को अपना विरद रखेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपको वहाँ से रिज़्क़ मिलेगा जहाँ से आपका गुमान भी नहीं। ये मैं नहीं कह रहा, ये अल्लाह और अल्लाह का रसूल कह रहा है कि जो बंदा इस्तग़फ़ार करता है उसको अल्लाह तबारक ताला वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ से वो सोच भी नहीं सकता। दोस्तों बनी इसराइल में एक दफ़ा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में कहत साली थी। आप बारिश की दुआ के लिए निकले, आप मैदान में आए, अपनी शरीयत के हिसाब से आपने बारिश के लिए दुआ की और वही नाज़िल हुई कि ए मूसा, तेरे इन लाए हुए 70,000 बंदों में एक बंदा ऐसा है जो मेरा बहुत बड़ा नाफरमान है, लिहाजा उसको इस मजलिस से निकाल दो तो मैं बारिश बरसा दूंगा। हज़रत मूसा ने कहा ठीक है या अल्लाह, ये बात आपने पहले भी उलमा किराम से सुनी होगी, लेकिन जो आज जो मैं आपको अमल दे रहा हूँ ये इसके ऊपर बड़ी फिट बैठती है। तो हज़रत मूसा ने ऐलान किया कि जो बंदा भी अल्लाह तबारक ताला का नाफरमान है वो इस मजलिस से निकल जाए ताकि अल्लाह तबारक ताला अपनी रहमत की बारिश बरसा दे। उस बंदे ने दिल ही दिल में अल्लाह के सामने रोना शुरू कर दिया और माफ़ी मांगना शुरू कर दी कि अल्लाह आज मेरा पर्दा रख ले, मैं तो रुसवा हो जाऊंगा कि सबके सामने मैं उठ कर जाऊंगा, तो आज मेरा पर्दा रख ले, आइंदा मैं तेरी नाफरमानी नहीं करूंगा। उसकी दुआ, उसकी तौबा ये कबूल हुई तो शमशम बारिश बरसने लगी। तो हज़रत मूसा फिर अल्लाह ताला की तरफ मतवज्जो हुए कि या अल्लाह, तूने तो कहा था कि बंदा जाएगा तो बारिश होगी, बंदा भी कोई नहीं गया और बारिश भी शुरू हो गई। तो अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया उसने मुझसे सुलह कर ली है, उसने मुझसे माफ़ी मांग ली है। तो हज़रत मूसा कहने लगे कि ए अल्लाह, उस बंदे को मुझे तो दिखा दे, मुझसे तो मिलवा दे। तो अल्लाह तबारक ताला ने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा जिसको सुनकर हर मोमन का दिल जो है वो बाग बाग हो जाता है। अल्लाह ने कहा मूसा, जब वो गुनाहगार था, मेरा नाफरमान था, मैंने उस वक्त उसको रुसवा नहीं किया, अब तो उसने मुझसे सुलह कर ली है, अब मैं उसको कैसे रुसवा करूं। सुबहान अल्लाह। तो दोस्तों ये तौबा के फ़ायदे हैं। तौबा बारिशें बरसाती है, तौबा रिज़्क़ बढ़ाती है, तौबा की वजह से औलाद होती है, तौबा की वजह से बांझपन ख़त्म होता है, खा वो मर्द का हो खा वो औरत का हो। तो जो बंदा भी जिसको औलाद नहीं हो रही और जिसकी फैक्ट्री बंद है, नौकरी नहीं है, मैं उसके लिए ये सजेस्ट करूँगा, एक आधे घंटे का टाइम है, हर नमाज के साथ 5 तस्बीह आयत करीमा की पढ़ा करे।
وہ ایسے یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یا حیو یا قیوم بھی ساتھ میں لائے۔ آپ یقین مانیں کہ 5 تسبیح ہر نماز کے ساتھ، اور کوشش کرے ہر ایک 5 کے ساتھ ایک درود شریف کی تسبیح، درود شریف جو بھی آپ کو آتا ہو۔ اگر 5 تسبیح ہر نماز کے ساتھ نہیں کر سکتے تو پھر فجر اور عشاء کے بعد تو 5 رکھ لیں۔ آپ دیکھیں گے کہ پریشانیوں سے آپ کیسے نکلتے ہیں، پریشانیاں آپ کی پریشانیاں رہیں گی نہیں، کیونکہ جب بندہ یہ کہتا ہے یا سبحان، سبحان کا معنی پاک ہے نا، ہر عیب سے پاک، جب یہ کہتا ہے کہ میں ظالم ہوں، میں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، تو مجھ پہ مہربانی فرما، تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے پہ مہربانی فرماتا ہے۔ آیت کریمہ کا مطلب بھی یہی ہے کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو ہر عیب سے پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں، میں ہی گناہ گار ہوں۔ جب بندہ اپنے گناہوں کا اقرار کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے سارے بگڑے ہوئے کام بنا دیتا ہے۔ یہ آزمائی ہوئی بات ہے، سنی سنائی بات نہیں ہے، اور میں وہی عمل دیتا ہوں جس کو میں نے خود آزمایا ہو۔ تو جو بندہ بھی یہ چاہتا ہے کہ میرے کام رکے نہ، میں دن بہ دن ترقی کروں، اس کو چاہیے پھر درود شریف اور استغفار اپنے اوپر لازم کر لے، کیونکہ استغفار اور درود شریف ایسی چیز ہے جو منظور کی جاتی ہے۔ نماز شاید رد ہو جائے، قرآن کریم کی تلاوت شاید رد ہو جائے، لیکن استغفار اور درود شریف رد نہیں ہوتی، کیونکہ جب بندہ اپنے مالک کے سامنے بیٹھ جاتا ہے اور اپنی جھولی پھیلا لیتا ہے اور اس سے اپنے کیے ہوئے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اور آج کل ہم لوگوں میں ایک بہت بڑا نیکی کا تکبر جو ہے نا، یہ انسان کو کھا جاتا ہے۔ حضرت امام غزالی فرماتے ہیں کہ اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتے رہو تو آپ کو ایک دن جواب ضرور ملے گا۔ اللہ کا دروازہ کھٹکھٹانے سے اللہ کا کوئی محل نہیں ہے، کوئی حویلی نہیں ہے۔ آپ کے کہنے کا مطلب ہے کہ استغفار کرتے رہو، یہی ہے اللہ کا دروازہ کھٹکھٹانا۔ اگر آپ دوستوں کو اس ویڈیو سے کوئی فائدہ لگے، آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب بھی کریں، ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور کامنٹ تو ضرور کیا کریں۔ السلام علیکم۔